दोस्तों, कभी कभी दिल सुकून मांगता है। जिंदगी की आवाज़ों, टेंशन और दुनिया के शोर में एक खामोशी सी चाहता है। और इसी खामोशी में कुरान की एक छोटी सी सूरत है, 4 आयत, लेकिन ऐसा लगता है जैसे अल्लाह खुद अपने बंदे से बात कर रहा हो। यह है सूरतुल इखलास, एक ऐसी सूरत जो दिल को यकीन देती है, रूह को रोशनी और ईमान को नया रंग। मक्का के मुशरिकीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें अपने रब के बारे में बताओ। वो किस चीज़ से बना है? क्या उसका कोई बाप है, कोई बेटा? और अल्लाह ने जवाब दिया, मगर कैसा जवाब? 4 आयत में उसने अपनी शान यक्ता बयान की। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो वो अल्लाह है, एक है, यक्ता है। ना उसने किसी को जन्म दिया और ना वो किसी से पैदा हुआ, और ना कोई उसके बराबर है। क्या शान है इस जवाब की! अल्लाह ने अपनी पहचान खुद बताई, बंदा बस सुनता रह गया, दिल झुक गया। ये छोटी सी सूरत इतनी मीठी और खूबसूरत है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सूरत कुरान के 1/3 के बराबर है। अब सवाल ये आता है कि 1/3 कैसे? मतलब ये नहीं कि अगर आप सिर्फ ये सूरत पढ़ लें तो बाकी कुरान की ज़रूरत नहीं, बल्कि इसकी बरकतें कुरान के 1/3 के बराबर हैं। दोस्तों, कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो वो अल्लाह है, एक और यक्ता। ये आयत हमें बताती है कि अल्लाह का कोई शरीक नहीं, ना कोई उसका हमसर है, ना कोई उसका हमजाद। सवाल, ये आयत कुल यानी कहो से क्यों शुरू हुई? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधा वो अल्लाह है क्यों नहीं कह सकते थे? एक वजह यह है कि अल्लाह ने नबी को हिदायत दी कि यही अल्फाज कहें, और नबी ने हर लफ्ज़ बगैर किसी तब्दीली के दोहरा दिया। दूसरी वजह यह है कि ये इस बात पर जोर देता है कि ये पैगाम खुद अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह सबसे बड़ा नाम है। लफ्ज़ अहद यानी वाहिद, इसका मतलब है कि सिर्फ एक ही खुदा है। ये नहीं कि वो नंबर 1 है, फिर नंबर 2 या 3 भी हैं। अल्लाह वाहिद और यक्ता है। अल्लाह की तमाम सिफात भी उससे जुदा नहीं की जा सकती। लफ्ज़ अहद बहुत ख़ास है। ये सिर्फ एक का मतलब नहीं देता। ये कहता है कि सिर्फ वही एक है, उस जैसा कोई दूसरा नहीं। वाहिद अददी वाहिद है, एक के बाद 2 आ सकता है, मगर अहद वो है जिसके बाद दूसरा मुमकिन ही नहीं। यानी अल्लाह ऐसा वाहिद है जिसकी ना कोई मिसल, ना कोई शरीक, ना कोई दूसरा। यहाँ एक वाक़या याद आता है। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब मक्के के मुशरिकों के हाथों अज़ियत में थे, उनके जिस्म पर गरम पत्थर रखे जाते और वो सिर्फ एक लफ्ज़ दोहराते, अहदुन अहदुन। ये अहद उनके ईमान की धड़कन बन गया था, क्योंकि वो जानते थे मेरा रब एक है, बाकी सब फानी है। अल्लाहु समद, सब उसके मोहताज, वो किसी का मोहताज नहीं। हम दौड़ते हैं लोगों के पीछे, पैसे के पीछे, मगर सुकून वो सिर्फ अल्लाह के पास है। लफ्ज़ समद के कई मानी हैं, हमेशा मौजूद और जिंदा, किसी का मोहताज नहीं, कोई चीज़ उसे ज़रूरतमंद नहीं बना सकती। ये आयत ऐसी है जैसे कायनात के सारे राज खुल जाएं। अस्समद का मफहूम बहुत गहरा है। इसके मायने हैं वो जो हर चीज़ का सहारा है मगर खुद किसी का मोहताज नहीं। इंसान मोहताज है हवा का, पानी का, रिस्क का, मोहब्बत का, लेकिन अल्लाह किसी का मोहताज नहीं। अल्लाह ना थकता है, ना सोता है, ना खाता है, ना भूलता है। वो हर लम्हा कायम है, हर चीज़ को थामे हुए है। अस्समद की रूहानी गहराई। हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि अस्समद वो है जिसके सिवा कोई पनाह नहीं। जब मखलूक आजिज़ हो जाती है तो वो इसी की तरफ लौटती है। यानी जब दिल रोए, जब कोई समझने वाला ना हो, जब दुनिया पीठ फेर ले, तो बस अस्समद याद आता है। अल्लाह के बंदे जब अल्लाहुस समद पढ़ते हैं तो गोया वो अपने सारे दुख अल्लाह के कदमों में रख देते हैं, और अल्लाह फरमाता है कि ए मेरे बंदे, अगर सब तुझे छोड़ जाएं तू भी मैं तेरे साथ हूं। आज के इंसान के लिए पैगाम। बेटा, आज का इंसान बहुत कुछ जानता है लेकिन अपने रब को भूल गया है। दुनिया में सब कुछ मिल गया मगर सुकून नहीं मिला। क्यों? क्योंकि सुकून मखलूक में नहीं बल्कि खालिक में है। अल्लाह समद हमें याद दिलाता है
کہ جو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ چیزوں میں نہیں اللہ میں ہے۔ جب تم رات کے اندھیرے میں تھک جاؤ، جب تمہارے آنسو چپکے سے گال پر گر جائیں، تو اللہ الصمد کہہ کر دیکھو، دل جیسے ہلکا ہو جائے گا۔ لم یلد ولم یولد، نہ اس کی اولاد ہے نہ وہ کسی سے پیدا ہوا۔ اللہ مخلوق نہیں، وہ خالق ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ ہمیشہ سے ہے، اس کا کوئی آغاز نہیں اور نہ ہی اس کی کوئی اولاد ہے۔ یہ آیت شرک کی جڑ کاٹ دیتی ہے۔ دنیا کے بیشتر مذاہب نے خدا کے لیے خاندان گھڑ لیے۔ کسی نے کہا کہ اللہ کا بیٹا ہے، کسی نے کہا کہ اللہ کسی سے پیدا ہوا، مگر اسلام نے اعلان کیا اللہ خالق ہے، مخلوق نہیں۔ وہ ہمیشہ سے ہے، اس کا کوئی آغاز نہیں، کوئی انجام نہیں۔ بیٹا پیدا ہونا مخلوق کی صفت ہے، خالق کی نہیں۔ جو پیدا ہوتا ہے وہ فنا ہو جاتا ہے۔ اللہ نہ کسی کے بطن سے آیا، نہ کسی نے اسے جنا۔ وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا۔ اگر وہ کسی سے پیدا ہوا ہوتا تو وہ خالق نہ ہوتا۔ اگر اس کی اولاد ہوتی تو وہ محتاج ہوتا، اور محتاج رب نہیں ہوتا۔ یہ آیت اللہ کی شان کبریائی کا اعلان ہے۔ وہ ہر عیب سے پاک ہے، نہ وہ کمزور ہوا نہ بڑھاپے میں جائے گا۔ ولم یکن لہ کفوا احد، اور اس جیسا کوئی نہیں۔ یہ آخری آیت گویا ایک مہر ہے جو توحید کے دروازے پر لگا دی گئی۔ اللہ کے جیسا کوئی نہیں، نہ کوئی اس کی قدرت میں، نہ اس کے علم میں، نہ اس کی رحمت میں، نہ اس کے جمال میں۔ انسان سوچتا ہے، سمجھتا ہے، بناتا ہے، مگر اللہ خالق ہے۔ انسان فنا ہوتا ہے، مگر اللہ باقی ہے۔ انسان محتاج ہے، اللہ بے نیاز ہے۔ ایک لمحہ تصور میں لاؤ، کبھی آسمان کو دیکھو، اتنی بلندی، اتنی وسعت، کوئی ستون نہیں۔ کبھی سمندر کو دیکھو، بے انتہا گہرائی مگر توازن برقرار۔ کبھی دل کی دھڑکن کو سنو، ہر دھڑکن ایک حکم سے چل رہی ہے۔ یہ سب اللہ کی وحدانیت کی گواہی دے رہے ہیں۔ ہر شے پکارتی ہے، وہی ایک ہے، اس جیسا کوئی نہیں۔ اور وہ شخص جو اس سورت کو محبت سے، یقین سے پڑھتا ہے، اللہ اس کی دعائیں سنتا ہے اور دل سے کہی ہر بات قبول کرتا ہے۔ چھوٹی سی سورت مگر اثر ایسا جیسے دل کے اندر روشنی اتر جائے۔ یہ سورت ہمارے تعلق کو اللہ کے ساتھ واضح کرتی ہے اور بتاتی ہے کہ اسلام دوسرے مذاہب سے کس طرح مختلف ہے۔ ہمارا ایمان اس میں ہے کہ اللہ منفرد اور یکتا ہے۔ اللہ کسی کا محتاج نہیں، ہر چیز اس پر محتاج ہے۔ اللہ کی کوئی اولاد نہیں اور وہ کسی کی اولاد نہیں۔ ایک دلچسپ حدیث بھی ہے کہ ایک صحابی جو ہر نماز میں یہ سورت پڑھتے، دوسرے لوگ تنگ ہو جاتے۔ صحابی کہتے کہ یہ میری عادت ہے اور میں سورۃ الاخلاص پڑھنا پسند کرتا ہوں کیونکہ یہ میرے رب کی تعریف کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس صحابی کی محبت نے اسے جنت میں داخل کر دیا۔ ہمیں بھی سورۃ الاخلاص سے محبت اس لیے کرنی چاہیے کیونکہ یہ ہمارے رب کی یکتائی اور کامل صفات بیان کرتی ہے، نہ کہ صرف اس لیے کہ یہ چھوٹی ہے۔ یہ سورت ہماری ایمان کی بنیاد ہے اور ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ سب سے منفرد اور کامل ہے۔ دوستوں، دنیا میں بہت سے مذاہب ہیں۔ کچھ لوگ ایک خدا مانتے ہیں، کچھ کئی دیوتاؤں یا طاقتوں پر یقین رکھتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے یہ درخت بھی خدا ہے، کوئی کہتا ہے یہ پتھر مقدس ہے۔ لیکن سورۃ الاخلاص آ کر کہتی ہے قل هو اللہ احد، کہہ دو اللہ ایک ہے۔ نہ وہ کسی پتھر میں بند ہے، نہ کسی مورت میں، نہ کسی آسمانی شبیہ میں۔ وہ رب تو سب کے اوپر ہے، سب کا خالق ہے، سب کا رازق ہے۔ اور دیکھو نا، انسان نے ہمیشہ خدا کو تلاش کیا، کبھی سورج میں، کبھی دریا میں، کبھی مورتیوں میں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ خالق اور مخلوق ایک نہیں ہو سکتے۔ مخلوق فنا ہوتی ہے اور اللہ الصمد، وہ باقی رہنے والا ہے، بے نیاز۔ یہی تو سورۃ الاخلاص کا معجزہ ہے۔ 4 آیات اور پوری دنیا کے جھوٹے خداؤں کا جواب۔ نہ لڑائی، نہ بحث، بس ایک سادہ روشن اعلان، اللہ ایک ہے، اس جیسا کوئی نہیں۔ آج ہم ایک ایسے دور میں جی رہے ہیں جہاں سب کچھ بدل گیا ہے۔ ٹیکنالوجی، دوڑ، مقابلہ، دکھاوا، لیکن انسان کا دل اب بھی خالی ہے۔ سورۃ الاخلاص ہمیں یاد دلاتی ہے کہ سکون نہ کسی ایپ میں ہے، نہ کسی آلے میں۔ سکون اس ذات میں ہے جو الصمد ہے،
जो सबको संभालने वाला है मगर खुद किसी का मोहताज नहीं। जब दिल टूटे, जब दुनिया बेमायनी लगे, बस ये 4 आयत पढ़ लो और महसूस करो जैसे अल्लाह खुद तुम्हें थाम रहा है। दोस्तों, ये सूरत सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, ये जीने के लिए है। जब तुम अकेले हो, जब कोई तुम्हें समझ ना सके, बस कह दो कुल हुवल्लाहु अहद और देखो कैसा सुकून उतरता है दिल में। याद रखो, दुनिया बदलती रहेगी, टेक्नोलॉजी आगे बढ़ती रहेगी, मगर अल्लाह हमेशा वही रहेगा, अहद अस-समद। और यही यकीन तुम्हें दुनिया के हर तारीकी से निकाल लेगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं दिल का सुकून, जिंदगी का मकसद और अल्लाह की कुर्बत, तो रोज कम से कम एक बार सूरतुल इखलास पढ़कर देखें। ये अल्फाज नहीं, ये अल्लाह का प्यार है जो दिल के अंदर उतरकर हर दर्द को रोशनी में बदल देता है।